बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PMM पाकिस्तान मुहब्ब वतन मूवमेंट और मुहब्ब वतन चैनल की जानिब से तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, ये कहावत है या लतीफ़ा, इसके बारे तो ज़्यादा नहीं जानते, लेकिन एक बात ज़रूर है कि जब भी ये सुनने का मौका मिले या फिर इसको जहन में दोहराया जाए तो स्ट्रेस के माहौल में भी मुस्कुराहट निकल जाती है। एक शख्स जो बहुत तकलीफ़ में था, अज़ियत में था, मुश्किलात पे मुश्किलात आ रही थी, उसको किसी ने मशवरा दिया कि वह जाके नजूमी से अपना हाल बयान करे। उस नजूमी का उसको पता भी दिया गया। वो शख्स फ़ौरन उस रास्ते चल पड़ा जहाँ से उसे महसूस हुआ कि उसका आने वाला वक्त उसको मालूम हो जाएगा। देखा तो वहाँ पर जो साहब बैठे थे उनके करीब किया, बताया कि फ़लाँ शख्स ने उनको आपके पास भेजा है और वो इस वक्त बहुत मुश्किलात में है, कर्ब में है, तकलीफ़ से दो चार है, लिहाजा वो अपना हाल जानना चाहता है कि मुस्तकबिल में उसके लिए आने वाला वक्त कैसा होगा। जो साहब कुर्सी पे बैठे थे उन्होंने उनका हाथ पकड़ा, जो मुश्किल में उनके पास आया था, अपनी फरियाद लेकर। चंद लम्हे उन्होंने उसका हाथ बागौर देखा। देखने के बाद उसकी तरफ वो मुतवज्जा हुए और कहा कि कुछ वक्त लगेगा, फिर मामलात बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। यह सुनना ही था तो वो जो मुश्किलात में शख्स दो चार था, उसका दिल चाहा कि वो पूछे क्या मामलात तमाम के तमाम ठीक हो जाएंगे। तो जो साहब बैठे थे नजूमी की कुर्सी पर, उन्होंने बहुत ही मासूमाना अंदाज में यह दोहराया कि हालात तो ठीक नहीं होंगे, लेकिन आप इसके आदी हो जाएंगे। शायद हमारे मुल्क के जो सियासी आमिल हैं वो भी अवाम की नफ्स को जानते हैं। उन्होंने रफ्ता रफ्ता अवाम को इस नहज तक पहुंचा दिया है कि वो समझते हैं कि कोई भी मुश्किलात अवाम पे आ जाए, महंगाई आ जाए, सितम आ जाए, जबर आ जाए, बेरोज़गारी आ जाए, मुश्किलात आ जाएं, आस्ता आस्ता अवाम इसकी आदी बन ही जाती है। और ये तसलसल 74 साल से जारी और सारी है। चंद दिन पहले हमने देखा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के जो सदर हैं मियाँ शहबाज शरीफ, जो साबिक़ा वज़ीर आला पंजाब भी रहे हैं, उनकी अचानक तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई या उन्होंने महसूस की। उन्होंने फ़ौरन तौर पर अदालत की तरफ रजू किया। अदालत ने उनको इस प्रायोरिटी पे शायद इजाज़त दे दी कि अल्लाह ना करे, अल्लाह उनको सेहतमंद रखे, तंदुरुस्त रखे, कि शायद उनका बाहर जाना नागज़ीर है। इससे उन्होंने फौरी तौर पर कोई भी लम्हा ज़ाया किए बग़ैर बैरून मुल्क जाने के लिए टिकट भी कटवा ली। बड़ी जल्दी में थे, एयरपोर्ट पहुँचे, उनको सफ़र करने की इजाज़त ना दी गई। FIA ने उनको इस बात से रोक लिया। मामला चलते रहे, केस अभी वो सुप्रीम कोर्ट में है। लेकिन हमने देखा कि जैसे ही उनकी तबीयत, जो वो महसूस कर रहे थे कि उनकी ख़राब हो चुकी है, जिसके लिए वो बैरून मुल्क जाना चाह रहे थे, लेकिन गुज़श्ता रोज़ उन्होंने हशाश बशाश अंदाज में पूरी ओपोजिशन को एक इशारा दिया। देखने वाली बात तो ये है कि हम तो बड़े खुश हुए, बल्कि हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनको और हशाश बशाश करे, अल्लाह ताला उनको अपनी अमान में रखे, उनको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। हो सकता है कि उनकी वो बीमारी जिसके लिए वो बैरून मुल्क सफ़र करना चाह रहे थे, शायद उनको शफा मिल गई है। यही काफ़ी है। बाकी उस अजलास में क्या एजेंडा था, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अरकान भी शामिल थे, बल्कि अवामी नेशनल पार्टी के जो लोग थे वो भी आए हुए थे, उनको भी मदऊ किया हुआ था।
اب اس کی اسٹریٹجی کیا ہوتی ہے؟ چلے، ہمیں اس پہ اتنی زیادہ فکر نہیں ہے جتنی کہ اس بارے میں خوشی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو صحت دی، اللہ تعالیٰ ان کو تندرستی دے۔ لیکن اس اجلاس کے بعد شاید مسلم لیگ نواز کی جو نائب صدر ہیں محترمہ مریم نواز، انہوں نے اس بات کی وضاحت کو ضروری سمجھا کہ یہ پی ڈی ایم کا اجلاس نہیں تھا، یہ بحیثیت اپوزیشن میاں شہباز شریف صاحب کا ایک مدعو کیا ہوا پروگرام تھا، جس میں انہوں نے اپنے تمام اپوزیشن پارٹیوں سے رکھنے والے جو اراکین ہیں ان کو بلا رکھا تھا۔ ان کو اس کی وضاحت دینے کی کیا ضرورت تھی؟ خیر، یہ بھی ایک سیاسی عمل ہے، اس کا طریقہ کار ہے۔ اب پی ڈی ایم کا بھی کل ایک نیا فرمان آ گیا ہے۔ 29 مئی کو ایک اجلاس ہونا ہے جس پر پی ڈی ایم کے جو صدر ہیں مولانا فضل الرحمان، انہوں نے اس بات کا کھل کر اظہار کیا ہے کہ پیپلز پارٹی کو مدعو نہیں کیا جائے گا۔ ایک اور جماعت جس کا انہوں نے نام لیا، کہیں بھی ہمیں قومی یکجہتی کے لیے کوئی پلان نظر نہیں آ پا رہا۔ اگر ہم بین الاقوامی حالات کی طرف تھوڑی سی نگاہ ڈالیں تو شاید اس وقت سب سے زیادہ ضرورت جو ہے وہ عوام کو یکجا کرنے کی ہے، اپنی نفرتوں کو بھلا کر قومی دھارے میں آنے کی ہے۔ اگر ہم حکومت کی بھی بات کر لیں تو حکومت بھی ماشاءاللہ اپنی کارکردگی کو خود ہی سراہ رہی ہے، بتا رہی ہے کہ 3.94 جی ڈی پی کراس کر چکا ہے یا اس کے قریب ہے، اور وہ معاشی طور پر پاکستان کو ایک مضبوط ملک سمجھ رہے ہیں۔ لیکن عوام اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں کہ ایک 5% طبقہ اشرافیہ کا، جس کے نرغ میں پوری کی پوری پاکستانی عوام ہے، جو مہنگائی کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہے، جو ہر لحاظ سے اس کو مفلوجیت کی طرف جا رہی ہے۔ کورونا نے اس عوام کا مزید جینا محال کر دیا ہے، اور ان حالات میں حکومت کا اس بارے میں اپنی کارکردگی کو خود ہی سراہنا، ظاہر ہے یہ بھی ایک ماضی کی روایت ہے کہ یہاں پر کوئی بھی شاید عوامی فلاح کے لیے نہ تو ایم این اے بنتا ہے، نہ ایم پی اے بنتا ہے، اور نہ ہی آج تک کسی بھی دور میں عوامی فلاح کو مد نظر رکھتے ہوئے اقدامات دیکھنے کو ملے ہیں۔ اللہ کرے پاکستان میں جو سیاسی منظر ہے، یہ جو سیاسی عاملوں کا بنایا ہوا کھیل ہے، یہ کسی نہ کسی طریقے سے اس منظر سے ہٹ جائے، کیونکہ سیاست حقوق الباد کی امین ہوتی ہے اور یہی معاشروں کو بناتی ہے۔ اللہ کرے جلد از جلد ایسا موقع آئے کہ سیاسی عمل عوامی فلاح کے لیے بھی کچھ کر سکے، ان کے حقوق کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کے لیے جینے کے طریقوں کو آسان بنائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں اجازت دیجیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔